अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप खुशहाल और आबाद होंगे। अल्लाह पाक से दुआ है हम सबको खुशहाल और आबाद रखे, मुसीबतों, परेशानियों, गमों, बीमारियों से महफूज रखे। आमीन सुम्मा आमीन। तो व्यूअर, जैसे आप देख रहे हैं कि मैं इधर लीडर स्टोर पर आई हूँ अपने हस्बैंड के साथ, और साथ मेरी बेटी भी है। मैं कुछ बाय करना चाह रही थी। असल में कुछ देर पहले मैगज़ीन पर एक ऐड आया था मैं सैंडविच मेकर का, तो मैं वो लेना चाह रही थी। तो इस वजह से हम एंटर हुए, तो मैंने कहा चल हाथों पे सैनिटाइज़र लगा लें। तो वो सैनिटाइज़र चल नहीं रहा था, तो वो मैं मदाम ने आकर उसे ठीक करने की कोशिश की, तो वो सारा यूज़ का डस्टबिन में गिर गया। तो खैर व्यूअर, फिर हमने अंदर एंटर हो गए। हमने कहा भाई अब सैनिटाइज़र तो नहीं लगता। खैर हमने अपना बैग में से निकाला और वो लगाया और हम एंटर हो गए। एज़ यूजली जैसे हम एंटर हुए तो मेरी बेटी सीधा लॉन्ड्री की तरफ गई। तो मैंने बोला कि आपने जो भी लेना है कुकी वगैरह बाद में ले लेंगे, पहले जो मैं लेना चाहती हूँ वो लूँ। क्योंकि व्यूअर्स, मैं इधर एक इलेक्ट्रिक सैंडविच मेकर लेने के लिए आई थी। कुछ दिन पहले ऐड आया था हमारे घर में लीडर स्टोर का, तो मुझे वो बहुत पसंद आया क्योंकि उसमें 3 ऑप्शन थी। मेरे पास एक है ऑलरेडी पुराना जो सिर्फ सैंडविच मेकर है, सिर्फ सैंडविच बन सकते हैं। इसमें 3 ऑप्शन होती हैं, ऑप्शन है सॉरी, एक गोफ़ की है, एक सैंडविच मेकर की है, एक ताकूस बना सकते हैं। तो ज़्यादा जो ज़रूरी था ना वो गोफ़ का ऑप्शन हमें चाहिए था, क्योंकि मेरी बेटी को गोफ़ बहुत पसंद है। तो मैं ये परेशान हो रही थी कहीं ख़त्म ना हो गया हो, क्योंकि मैं 2 दिन लेट हो गई थी। तो विवर, ये सिल्वर क्रस्ट ब्रांड है, जर्मनी का बना हुआ है, और ये अक्सर लीदर स्टोर पे इस ब्रांड की चीज़ें आती हैं। तो मैं मस्ट लेती हूँ इस ब्रांड की चीज़ें, क्योंकि ये लाइफ टाइम गारंटी होती है। 10 साल तो इनकी चीज़ कहीं नहीं जाती। तो जब कभी कोई ऐसी चीज़ आए जो मुझे पसंद हो तो मैं ज़रूर लेती हूँ, आती हूँ। तो अभी मैं आई तो ये 2 पीस पड़े हुए थे। मैंने शुक्र अदा किया कि चले हमारा आने का चक्कर जो है ना वो ज़ाया नहीं हुआ। तो व्यूअर, जो मेरी बेटी इस बात पे खुश थी चले कि जैसे ही मैं अब तो रोज़ गोश्त बना के खाया करूँगी और ऊपर नुतारा लगा के खाऊँगी, तो उसे बहुत पसंद है, और मेरा बेटा भी माशाल्लाह वो भी खाता है। तो फिर ज़ाहिर है व्यूअर, जो बच्चे लाइक करती हैं वो चीज़ें फिर लेनी पड़ती हैं। फिर घर का जो ऐसे सिस्टम होता है वो फिर उसी तरह मेंटेन करना पड़ता है। तो व्यूअर, ये आगे ये हैंड सिलाई मशीन आई हुई थी, तो मुझे बहुत ज़रूरत थी, क्योंकि मेरी अपनी ये पफ़ ब्रांड है, ये भी जर्मनी का ही है। तो इसी की मेरी मशीन है बनी हुई, पफ़ ब्रांड की। तो लेकिन उसमें थोड़ा सा ना टांके का प्रॉब्लम हो रहा था, तो वो मैंने ठीक करवानी है, तो मुझे ख़ासी परेशानी बनी हुई है। तो मैं सोच रही थी ये वाली ले लूँ, कुछ ज़्यादा प्राइस भी नहीं थे, 16-17 यूरो मेरे ख़्याल इसके प्राइस थे। तो लेकिन ना मैंने लिया नहीं, कि पता नहीं मैं ले लूँ तो ये मुझसे मतलब सही हाथ पे चले ना, तो ऐसे फिर मैं अपने 16-17 यूरो ज़ाया कर दूँ। व्यूअर्स, बंदे को सोच समझ के खर्च करना चाहिए ना। प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि ऐसे ही करना चाहिए बंदे को, फजूल खर्ची या जो भी। मैं तो बहुत हिसाब से और देख के चीज़ लेती हूँ जो बहुत ज़रूरत हो। ये सोचती हूँ कि ये मेरे काम आएगी भी कि नहीं। ये बस एक बार के बाद फिर बस कोई यूज़ नहीं होगी, तो मैं फिर उसको नहीं लेती। तो मैं तो समझती हूँ कि ऐसी चीज़ नहीं लेनी चाहिए। तो व्यूअर्स, जो मुझे वेट टिश्यू चाहिए थे, लेकिन मैं चाह रही थी कि वो जो दूसरे होते हैं ना, ज़रा जिसके ऊपर ढकना सा बना होता है, तो वो वाले ज़रा टिश्यू सही रहते हैं। इसमें ज़रा टिश्यू लेना तो वो फिर इसके टिश्यू ना जल्दी ड्राई हो जाते हैं, तो फिर वो ज़रा मुझे मसला होता है सफाई करने में। तो वो आजकल आ नहीं रहे, कोशिश कर रही हूँ, बड़ा ढूँढा है, लेकिन ना मुझे वो नहीं मिले। तो फिर मेरी बेटी ने बोला मैंने कुकी लेना है, तो मैंने कहा बेटा तुम कुकी का पैकेट ले लो, क्योंकि वो 1 यूरो का एक कुकी मिलना है। तो ये मेरा बेटा आपको पैकेट मिल जाएगा, इसमें 8 कुकी थे, तो आपका भाई भी खा लेगा, आप भी खा लेंगे, तो ये ज़्यादा बेटर है। तो कहती है ठीक है मामा। फिर उसने अपने लिए कोई गैतो ले लिया गुते के लिए, कि यूँ नहीं जाती है तो मुझे गुते चाहिए। मैंने कहा ओके ठीक है। तो व्यूअर्स, फिर हमने वो लिया, वहाँ से हम निकले, तो हम फिर ये दूसरे स्टोर पे आ गए। ये फाफू स्टोर है। तो मैं अक्सर इधर आती हूँ, ये मैं कर्टन देख रही हूँ, मुझे अपनी बेटी के लिए कर्टन चाहिए थे। तो मैं मार्शे भी गई थी पता करने, तो वहाँ से भी नहीं मिले। तो अब इधर आए हैं, तो ये पर्पल कलर के मिल रहे हैं, डार्क पर्पल कलर है, जो कि हम नहीं चाहते, क्योंकि मेरी बेटी का ना कास्टनी पर्पल कलर है।
اس کا کمرے کا فرنیچر ہے اور پنک سا اس کا پیپر وال پیپر لگا ہوا ہے۔ تو یہ پھر میں نے کہا سوچا لے لوں، تو میری بیٹی بھی کہتی ہے ماما لے لیتے ہیں اچھے سے بھی اور ویسے یہ بھی ایک جو ہے نا پردہ 12 یورو کا لگا ہوا تھا، 2 پردے لیں تو یہ ہمیں 24 یورو کے پڑنے تھے، لیکن جو آفر میں ہمیں 12 یورو کے 2 مل رہے تھے۔ تو میری بیٹی کہتی ہے ماما لے لیتے ہیں، تو میں نے کہا ٹھیک ہے، تو پھر ہم نے رکھ تو لیے، لیکن پھر میں نے اپنی بیٹی کو کہا نہیں اس کو ہم نکال دیتے ہیں، کیونکہ ایک دفعہ معاشرے سے پتہ کر لیں، وہاں نہ ملے تو پھر یہاں سے آ کے لے لیں گے۔ کہتی ہے ٹھیک ہے ماما۔ تو ویور یہ دیکھیں یہ ہالووین ان کا فیتا آیا ہوا ہے، آج کل چل رہا ہے، تو یہ بھوت بنگلے بنے ہوتے ہیں اور جو مطلب ان کی قصے کہانیاں ہوتی ہیں۔ جب میری بیٹی چھوٹی تھی نا تو یہ نا ان دنوں میں بچے نا گھروں میں جا جا کے یہ مانگتے ہیں بوبو وغیرہ، تو انہوں نے یہ گیٹ اپ کیا ہوتا ہے ان کا بھوت بنگلوں کا، کوئی چڑیل بنی ہوتی ہے، کوئی پرنسس چڑیل ہوتی ہے، کوئی کچھ بنا ہوتا ہے، تو میک اپ کر کے بچے پھرتے ہیں۔ تو بچپن میں میری بیٹی کہتی تھی ماما میں نے بھی اپنی فرینڈ کے ساتھ جانا ہے، تو میں کہتی تھی نہیں بیٹا یہ ہمارا مطلب تہوار نہیں ہے، مسلمان ہے تو ہم نے یہ نہیں منانا۔ تو پھر میں اپنی بیٹی کو خوش کرنے کے گھر میں بومبو گیٹو اس طرح کی سویٹس لا کے رکھتی تھی، تو وہ پھر بچے جب مانگنے آتے تھے نا تو گھروں میں، تو وہ پھر بچوں کو دینی ہوتی ہیں، تو پھر میں اپنی بیٹی کو کہتی تھی یہ لو تم نا انہیں دو، تو پھر میری بیٹی اس طرح خوش ہو جاتی تھی، اس کا جو نہ جانے کا دکھ ہوتا تھا نا وہ ذرا کم ہو جاتا تھا۔ تو ویور آخر ہم مسلمان ہیں تو اپنے بچوں کو کسی نہ کسی طرح تو ہم نے مطلب سمجھانا ہے نا، تو پیار سے سمجھا لیں طریقے سے تو زیادہ بہتر ہے، لیکن اب ماشاءاللہ بڑے ہو گئے ہیں، اب وہ سمجھتے ہیں یہ ہمیں یہ چیز ہمارا مطلب تہوار نہیں ہے، ہمیں اسے نہیں منانا۔ تو دیکھیں یہ جادوگرنی کا ڈنڈا بھی پڑا ہے جس پہ بیٹھ کے وہ اڑتی ہے۔ تو ویور اس طرح کی ہر چیز پڑی ہوئی تھی جو کہ ان کے ہالووین کے لیے چاہیے ہوتی ہے، تو یہ لوگ یوز کرتے ہیں۔ تو ویور مجھے نا ایک نا سٹیکر پیپر چاہیے تھا اپنے کچن کی، جو میری ہے نا وہ کبرت برتن والی الماری ہیں جو نیچے رکھی ہوئی ہیں، تو ان کے اوپر سرفیس کے اوپر نا میں یہ سٹیکر پیپر لگانا چاہ رہی تھی، کیونکہ وہ اس کے نا اوپر سے پینٹ خراب ہو رہا تھا، تو بچے ہیں نا کبھی کٹ وغیرہ چھری سے لگ جاتا ہے، تو میں نے کہا یہ سٹیکر پیپر لگا دوں تو اس سے ذرا سیف بھی ہو جائے گا اور ذرا لک بھی ذرا اچھی آ جائے گی۔ تو میں نے یہ ووڈ کلر میں لے لیا ویور، تو مجھے یہ بہت اچھا کلر لگا، تو میں نے کہا یہ اچھا لگے گا، تو میری بیٹی کہتی ہے ٹھیک ہے ماما۔ تو یہ میں نے آگے سے پھر میں نے کہا کہ چلو برتا میں جو گیتو بنانے کے لیے مطلب کیک بنانے کے لیے مجھے نا ایک سانچہ چاہیے تھا چکور، مطلب بالکل چکور ہو، نہ وہ لمبا ہو نہ چھوٹا ہو، بالکل چاروں کونوں سے ایک جیسا ہو، مستطیل جس کو ہم کہتے ہیں۔ تو ویورز وہ مجھے ملا نہیں، تو یہ مجھے ایک مل رہا تھا لمبائی سائڈ پہ، لمبا سا، تو لمبا مستطیل میں مل رہا تھا، تو وہ میں نے دیکھا تو لیکن وہ مجھے پسند نہیں آ رہا تھا، میں بالکل چکور چاہ رہی تھی کیونکہ میری بیٹی کے آگے سے برتھ ڈے ہے، تو میں نے کہا چلے میں گھر میں کیک بنانے کی نا کوشش کروں ایک اچھا سا، تو لیکن وہ مجھے ملا نہیں، تو میں نے کہا ابھی بڑا ٹائم ہے برتھ ڈے میں، تو میں نیکسٹ ٹائم آ کے پتہ کروں گی تو مل جائے، تو میں نے اوپر سے وہ جو کام کر رہی ہوتی ہے نا ان سے پوچھا، تو انہوں نے کہا اب نیکسٹ ٹائم آ جائے گا، ابھی سامان ہم اور لا رہے ہیں۔ اس کے بعد ویورز ہم ایک اور سٹور پر گئے، تو دیکھیے وہاں سے مجھے یہ ویٹ ٹیشو کا پیکٹ مل گیا جیسا میں چاہ رہی تھی، اوپر سے وہ کھولنے والا ڈھکنے والا، تو وہ پھر میں نے وہاں سے لے لیا، ایک دو چیزیں وہاں سے بھی لیں، وہ میں شیئر کروں گی۔ دیکھیں یہ کوکیز تو میرے بچوں نے آتے ہی کھا دیے، تو میں نے کہا چلے میں آپ کو اپنی شاپنگ بھی دکھا دوں، تو میں تو آپ نے وہاں میری شاپنگ دیکھ لی ساری جو میں نے خریدی ہے، لیکن یہ پیپر گھر آ کے مجھے پتہ چلا کہ مجھے یہ کلر نہیں لینا چاہیے تھا، تو میرا گرے کلر ہے تو گرے ہی لینا چاہیے۔ تو ویور اب میں اس کو جا کر چینج کراؤں گی، اور یہ دوسرے سٹور پہ جو سٹور تھا نوز، اس پہ میں گئی تھی، وہاں سے جو میں نے لوہے کی کوچی لی، یہ بسکٹ میرے ہسبینڈ کو پسند آئے لیے، اور پھر میں نے ہیئر برش لیا، اور کوئی میک اپ کی پینسلیں وغیرہ تھی وہ لی، اور وہ جو چھوٹا پیکٹ پڑا ویٹ ٹیشو کا، یہ ہینڈ صاف کرنے کے لیے اینٹی یعنی کہ سینٹائزر کے طور پہ یہ ٹیشو ہے، تو یہ میں نے لیا۔ تو ویور یہ میں نے ایک کیا کہتے ہیں بیل لی آرٹیفیشل اپنی بیٹی کے روم میں لگانے کے لیے۔ تو ویور شام ہو رہی تھی اور بچوں کو بھوک لگی ہوئی تھی، تو کھانا کھانا تھا، تو میں نے دوپہر کو آلو کی بھجیا بنائی تھی، تو دوپہر کو بچوں نے روٹی کے ساتھ کھا لیا، اب میرے بچوں نے اس کا سینڈوچ بنا کے کھانا تھا۔ آلو کی بھجیا میرے بچوں کو بہت پسند ہے، یہ ایسے خالی بھی کھائیں گے چمچوں کے ساتھ، روٹی کے ساتھ بھی کھائیں گے، اور پھر سینڈوچ میں بھی لگا کے اس کا سینڈوچ بنا کے بھی کھائیں گے۔
تو व्यूवर जो आप देख रहे हैं तो मैं सैंडविच मेकर लेके आई हूँ। तो ये मेरा एक पुराना सैंडविच मेकर है जो मैं यूज़ कर रही हूँ काफ़ी देर से, बहुत देर काफ़ी देर हो गई मुझे लिया, और ये मैंने शायद कोरा से लिया था। तो अभी तक चल रहा है, लेकिन अब जब थोड़ा सा पुराना हो गया है तो मैं चाह रही थी कि चलो थोड़ा चेंज हो जाए। तो अभी बस देखें, ये मैंने आलू की भुजिया लगाई है और इसके अंदर मैंने फमाज की एक टिक्की लगा दी है। ये मेरी बेटी फमाज के बगैर बिल्कुल कोई चीज़ नहीं खाती। बिकॉज़ मैं तो उसे बहुत मना करती हूँ कि बेटा कम खाया करो फमाज, जिससे आपका वेट गेन हो रहा है। तो वो बस बच्चे भी क्या है कि कहते हैं लो हम थके हुए आते हैं तो हमें वो मेरे पसंद का खाना मिलना चाहिए। तो फिर बच्चों को जो लाइक होता है वही खाते हैं। तो फिर मैंने अपने लिए सादा ही बनाया, क्योंकि मेरा तो अपने वेट बहुत बढ़ रहा है, क्योंकि मैं असल में मेरा प्रॉब्लम है मेडिसिन खाती हूँ। तो मेरी मेडिसिन की वजह से वेट जो होता है ना ज़्यादा हो जाता है। तो ये मेरी मजबूरी है, मैं मेडिसिन ना खाऊं तो इसके बगैर मेरा गुजारा भी नहीं है। तो खैर भी बस अल्लाह ताला से तंदुरुस्ती दे रखे सबको, आमीन। तो जैसे अल्लाह ताला हिम्मत ताकत दे बंदा अपने काम करता रहे। तो कोशिश करनी चाहिए अपने वेट को बंदा कंट्रोल रखे, तो मैं भी कोशिश करती हूँ अपने वेट को मैं कंट्रोल रखूँ। तो फिर मैंने अपनी बेटी के लिए और फिर अपने लिए ये बनाया, ब्राउन ब्रेड में बनाया है। तो मेरा बेटा ब्राउन ब्रेड बिल्कुल नहीं खाता, मैं आपको पहले बता चुकी हूँ। तो ये मैं अपने बेटी के लिए बना के फिर मैं अब अपना क्या कहते हैं अपने बेटे के लिए बनाऊंगी वाइट ब्रेड का। सैंडविच रेडी है, अब हम शाम का खाना खाएंगे और अल्लाह ताला से दुआ करेंगे अल्लाह ताला सबकी रिज़्क़ में बरकत डाले, आमीन सुम्मा आमीन। और अल्लाह ताला किसी को रिज़्क़ की कमी ना दे, आमीन सुम्मा आमीन। व्यूअर्स, आपको मेरा व्लॉग कैसा लगा प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और कमेंट्स भी कीजिएगा। आपकी कमेंट्स की, आपकी राय की बहुत ज़रूरत है। प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफ़िज़।